रहीम। हम वज़ू की सुन्नतें पढ़ रहे थे। हम वज़ू की सुन्नत जो है वो पढ़ रहे थे। इनमें से जो है हम ये यहाँ तक पहुँच गए थे। क़ाल व तख़लीलुल लिह्यते यानी दाढ़ी का खिलाल करना। अब जो है ये तो इमाम कुदूरी रहमतुल्लाह अलैह मतलब साहिब हिदायत फरमाते हैं। क़ाला से मैंने बताया था कि यहाँ से क़ाला से इमाम कुदूरी ही मुराद होता है कि तख़लील लिह्या जो है वो सुन्नत है, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक मर्तबा मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ आए और फरमाए कि तुम वज़ू करो, जब भी तुम वज़ू करो तो फिर दाढ़ी में खिलाल किया करो, दाढ़ी में खिलाल किया करो। तो इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दाढ़ी में खिलाल करना सुन्नत है, जबकि तरफ़ैन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दाढ़ी में खिलाल करना जो है वो क्या है, जायज़ है। सुन्नत जो है इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की दलील ये है क्योंकि हदीस से साबित है। वो कहते हैं कि जायज़ इसी वजह से है क्योंकि ये दाढ़ी के अंदर दोनों जो है क्या होता है, दाढ़ी के अंदर वाला हिस्सा दोना, ये तो जो है क्या होता है, वाजिब नहीं होता। ये दाढ़ी के अंदर वाला जो चेहरा होता है, जो छुपा हुआ चेहरा होता है, इसका जो है ये तो वाजिब नहीं है, ये तो फर्ज ही नहीं है ना। और सुन्नत उसे कहते हैं कि जो फर्ज के महल को जो है पूरा कर सकते हो, फर्ज के महल को क्या करते हो, उसमें जो कमी रहती है उसको पूरा कर सकते हो, तो उसको कहते हैं सुन्नत हो। यानी वजू में फिर वो चीज सुन्नत हो जाती है। जैसे कि क्या करना, मसद जो है वो क्या है, फर्ज है, तो हम पूरा इस्तिआब जो है सर का पूरा मसा करना, ये हम सुन्नत करार देते हैं। इसी तरह जो है हाथों का धोना जो है ये फर्ज है, हाथों का धोना ये फर्ज है, लेकिन हम जो है वो क्या करते हैं, हम जो है फिर हाथों का खिलाल कर जो है फिर हम सुन्नत करार देते हैं, क्योंकि क्या थे फुकहा करार देते हैं। क्योंकि जो है सुन्नत जो है वो क्या कहते हैं कि उसके महल में फर्ज को मुकम्मल किया जाए। यानी जो महल का फर्ज का जो महल होता है उसमें जो थोड़ी बहुत कटौती अगर जो है कुछ रह गया तो फिर हम सुन्नत के जरिए से उसको मुकम्मल कर लेते हैं। तो यानी उसमें तो पूरा होता ही नहीं है। अब दाढ़ी का अंदर वाला चेहरा तो दोना खाल तो दोना जो है वो क्या है, वाजिब है ही नहीं, फर्ज है ही नहीं है। तो इसी वजह से वो कहते हैं कि हम उसको सुन्नत तो नहीं कराएं। हाँ, इसको बिदअत भी नहीं कह सकते क्योंकि हदीस से साबित है। हम उसको बिदअत भी नहीं कहते क्योंकि हदीस से साबित है, और सुन्नत भी नहीं कह सकते क्योंकि ये फर्ज का महल की तकमील नहीं है, फर्ज के महल की तकमील है। तो इसी वजह से हम कहते हैं कि ये क्या है, जायज है। क्या है, जायज है। देखो क़ाला इमाम कुदरी फरमाते हैं तख़लीलुल लिह्यते, तख़लीलुल लिह्या क्या करना, ये भी सुन्नत में से है। लिअन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमर हु, उनको हुक्म दिया जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बिज़ालिका इसका, वक़ील और कहा गया हुआ सुन्नत इंद अबी यूसुफ, ये इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि के नजदीक सुन्नत है, जाइज़ुन इंद अबी हनीफा मुहम्मदिन रहमहुल्लाह तआला, और तरफ़ैन के नजदीक जो है ये जायज है। लिअन्न सुन्नत इकमालुल फर्द फी महल्ली, क्योंकि सुन्नत इसे कहते हैं कि उसके महल में, इकमालुल फर्ज फी महल्ली, फर्ज को मुकम्मल करना उसके महल में, और चेहरे के अंदर दाढ़ी के अंदर वाला खाल करना तो फर्ज ही नहीं है। तो इस वजह से हम दाढ़ी को खिलाल को सुन्नत भी नहीं कहते। वद्दाखिल फी महल्ली वद्दाखिल लैसा बिमहल्लिल फर्ज, और दाढ़ी का अंदरूनी हिस्सा ये जो है महल फर्ज ही नहीं है, यानी फर्ज उसका ये क्या है, ये फर्ज का महल ही नहीं है, जगह ही नहीं है। तो इस वजह से हम उसको सुन्नत तो नहीं कहेंगे। आगे जो है फरमाते हैं क्या करना, हाथों का खलाल करना, हाथों का खलाल करना जो है ये क्या है, सुन्नत है या फर्ज है, सुन्नत है। तो कहते हैं कि हाथों का खलाल करना जो है वो फर्ज है ना सुन्नत है। वजह ये है, एक तो ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हो खल्लिलु बैन अस्वाबिया, खल्लिलु बैन अस्वाबिया, क्या करे कि यानी अपने उंगलियों के दरमियान जो है वो खिलाल कर लिया करे। ये एक दलील हो गया। दूसरा दलील जो है ये है क्योंकि हाथों का धोना जो है ये क्या, हाथों का धोना, हाथों का धोना जो है वो क्या है, ये तकमील है। ये क्या है, हाथों का धोना जो ये फर्ज है। तो हम ये चूंकि फर्ज का महल है ना, तो हम जो है उसको क्या करते हैं, सुन्नत करार देते हैं। क्या कहते हैं, उसके उसके क्या हाथों का खलाल करना हम सुन्नत करार देते हैं, ताकि फर्ज में जो थोड़ी बहुत कमी हुई है वो क्या हो जाए, सुन्नत के जरिए से जो है मुकम्मल हो जाए। सुन्नत के जरिए से मुकम्मल हो जाए। तो इस वजह से जो है हम क्या करते हैं, इसको फर्ज जो है हम उसको फर्ज नहीं मानते बल्कि सिर्फ सुन्नत करार देते हैं।
अब इसकी दो तरीके हैं। कितने तरीके हैं इसकी? दो तरीके हैं। पहला ये कि हम दोनों हाथों का पंजे की तरह जो है दोनों एक हाथ की उंगलियां दूसरे हाथों की उंगलियों में डालें। ये क्या हो गया? ये एक तरीका हो गया। और दूसरा ये कहो कि दाएं हाथ का खिलाल हाथों का खिलाल इस तरह करें उंगलियों का कि हो बाएं हाथ की अंदरूनी वाला हिस्सा यानी हथेली को दाएं हाथ की ऊपर पुष्ट पर रख ले, उसको जो है वो क्या करे अपने बगल की तरफ खींच ले। और इस तरह जो है बाएं हाथ की पुष्ट पर जो है वो दाएं हाथ की हथेली को रखकर उसको बगल की तरफ जो है वो खींच कर ले। तो ये जो है वो दो तरीका है। लेकिन ये दूसरा वाला तरीका जो है इसके बारे में मुख्तार साहिब मुख्तार यानी शरह निकाया में लिखा है कि ये जो है औला है। ये क्या है? ये औला है। अब अब देख ले हदीस उसकी तरह व तखलील अल उंगलियों का खिलाल करना लिक़ौलिही अलैहिस्सलाम, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है खल्लिलु अस्वाबिअकुम कि अपने अस्वाबिअकुम कि अपने उंगलियों का क्या करो? खिलाल करो। क़ीला ला ततखल्ला लहा ताकि ना दाखिल हो ये उंगलियां नारु जहन्नम, ताकि ना दाखिल हो इसके अंदर नारु जहन्नम आग जहन्नम की आग। अब यहाँ पर ये सवाल होता है कि खल्लिलु ये अमर कैसे आए? अमर कैसे आए ना? अमर से जो है वजूब होनी चाहिए, तो फिर तो होना ये चाहिए था कि आप उसको सुन्नत ना करा देते बल्कि क्या करा देते? उसको वो वाजिब करा देते। तो हम कहते हैं कि इसको वाजिब इसी वजह से नहीं करार दे सकते। वाजिब इसी वजह से नहीं करार दे सकते क्योंकि वज़्न जो है वज़्न जो है ये खुद जो है वाजिब जो है ये तब होता है कि वो चीज जो है खुद बिनफ्सी ही जो है वो इबादत हो। इबादत हो वो बिनफ्सी ही इबादत हो, जबकि वज़्न जो है ये तो बिनफ्सी ही इबादत नहीं है ना खुद। ये तो क्या है? ये तो नमाज जो कि असल इबादत है उसके लिए जो है वो क्या होता है? हाँ, इबादत जो कि असल इबादत है नमाज उसके लिए ये शर्त है। तो इसी वजह से जो है वज़ू के अंदर बिल्कुल वाजिबात है ही नहीं। क्या है? क्यों? क्योंकि ये खुद जो है एक नमाज के लिए एक इबादत के लिए जो है वो क्या शर्त है। और किसी ने नमाज के लिए जो है कोई शर्त हो और उसके अंदर मजीद वाजिबात है, ये शरीयत का जो है वो उसूल हो नहीं है। तो इसी वजह से जो है वो हमने वज़ू के अंदर कोई वाजिब हो नहीं माना है क्योंकि वज़ू जो है वो ताबे है। तो अब अगर हम असल इबादत के अंदर भी क्या कर ले वाजिब मान ले ताबे के अंदर भी, तो फिर तो ताबे असल बन जाएगी। तो फिर ताबे और असल में कोई फर्क ही नहीं रखे, तो इस वजह से हम उसके अंदर वाजिब नहीं मानते। वलिअन्नहु और ये इसलिए भी सुन्नत है इकमालुल फर्ज फी महली क्योंकि फर्ज का अपने महल में जो है वो पूरा होता है। अपना फर्ज जो है वो अपने महल में पूरा करना है और वो जो है तखलील के साथ। अच्छा ये बात भी जान लें कि हाथों का खिलाल तो मैंने बता दिया ना। पाँव का खिलाल भी ये है कि हो इसके दो तरीके हैं। ये ऊपर वाले की तरफ से जो है ये छोटी उंगली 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 दाएं बाएं बाएं हाथ की छोटी उंगली जो है छंगली जिसको कहा जाता है उसको ऊपर की तरफ से भी खींचे, लेकिन इसका अफजल तरीका यह है कि उसको नीचे की तरफ से क्या है ये नीचे की तरफ से जो है वो क्या कर ले उसके अंदर जो है वो दाखिल करे। कहाँ से? छोटी उंगली से शुरू करके जो है छोटी उंगलियों पर खत्म करना है। और फिर ये भी साथ में ये याद रख ले कि हर वो यानी जिसकी उंगलियां जो है वो कुशादा ना हो बिल्कुल तंग तंग हो, फिर वहां तक पानी पहुंचाना जो है फिर ये वाजिब हो जाती है। हाँ, जिसके कुशादा हो खुद ब खुद पहुंच सकते हो तो फिर उसमें जो है उंगलियों में फिर उस खिलाल करना जो है ये सुन्नत रह जाता है। फिर क्या है तकरार गसल, क्या मतलब हो? वजू को जो है वो हर आज़ाए मगसूला यानी जिन वजू को जो है यानी जिन जिन आज़ा का दोना क्या है फर्ज है उनमें जो है वो क्या करना उनको तीन तीन मरतबा दोना जो है ये क्या है सुन्नत है। सुन्नत है क्यों? ये क्योंकि मसद जो है मसा में जो है ये तकरार मसा में जो है ये तकरार नहीं है कि तीन मरतबा वैसा किया जाए, ये जो है ये सुन्नत तो नहीं है। दलील यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा एक बार जो है अपने आज़ा को दे और फरमाया कि ये वो दोना है कि जिसके बगैर जो है वो क्या होता है नमाज कबूल ही नहीं होता। जब दूसरी मरतबा दोए अपने आज़ा को, फिर फरमाया कि ये इस पर दुगना अजर मिलेगा। फिर तीसरी मरतबा जब दोए तो उसने कहा कि ये मेरे और अंबियाए साबिकीन का वज़ू है, ये मेरे और अंबियाए साबिकीन का क्या है ये वज़ू है। इसी वजह से उलमा फरमाते हैं कि हाँ पहली मर्तबा दोनों जो है ये फर्ज है, दूसरी मर्तबा जो है दोनों सुन्नत है और तीसरी मर्तबा जो है सुन्नत का इकमाल है। और इस तरह तीसरे एक कौल के मुताबिक जो है ये क्या है नफल है। इससे ज्यादा करना या इससे कम करना जो है ये जुल्म है। क्या है ये जुल्म है।
فمن زاد على هذا ونقص فقد تعدى وظلم، اس نے ظلم کیا، کیونکہ کم کرنا جو ہے اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ روایت فرمائے کہ یہ ایک مرتبہ جو ہے یہ فرض ہے، اس کے بعد نماز نہیں ہوتی، دوسری مرتبہ جو ہے وہ کیا ہے کہ دوسری مرتبہ جو ہے دگنا اجر ملے گا، اور تیسری مرتبہ پر جو ہے یہ میرے اور سابق میرے انبیاء کی کیا ہے یہ سنت ہے، اور بعد میں فرمایا فمن زاد على هذا او نقص فقد تعدى وظلم، جس شخص نے زیادہ کیا اس نے جو ہے تحقیق ظلم کیا۔ ہاں البتہ اگر کوئی تھوڑا بہت وسوسے کا شکار ہو، اس کو شک ہو کہ ایسا نہ ہو کہ تو پھر جو ہے ایک اور آدھا دو بھی سکتا ہے، یا اگر اس سے کم، اگر پانی کی قلت ہو، پانی کی قلت ہو پھر جو ہے اس سے یعنی 3 مرتبہ سے کم بھی ہوتا تو پھر اس صورت میں جو ہے وہ ظلم نہیں ہوا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض حاجاتوں بعض ضروریات کے مطابق یعنی پانی جو ہے بہت کم ہو، آپ کے لیے صرف ایک بوتل میں پانی ہو، تو اگر آپ جو ہے وہ 3 مرتبہ دھوئے گی تو پھر نہیں ہوگا، تو پھر اس صورت میں ایک بار جو ہے دھونا چاہیے، لیکن جو ہے وضو جو ہے وہ چھوڑنا نہیں چاہیے، نماز کو قضا نہیں کرنا چاہیے۔ تو اسی وجہ سے ہر چیز کو، ہر جگہ کو، یعنی ہر مسئلے کو جو ہے اپنے محل کے مطابق جو ہے وہ دیکھنا چاہیے۔ وتکرار الغسل، دھونے کو 3 تک کو الى الثلاث یعنی 3 تک جو ہے مکرر کرنا، یہ کیا ہے مسنون ہے، لان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے توضا مرتن ایک بار وضو کیا، وقال اور فرمایا هذا وضو لا يقبل اللہ تعالی لا يقبل اللہ تعالی الصلاۃ، کہ وضو ہے جس کے بغیر اللہ تبارک تعالی نماز قبول نہیں کرتا، وتوضا اور دوسرے میں الا به مطلب اس کے بغیر، وتوضا پھر وہ دوسری بار دھویا مرتين دوسری مرتبہ، وقال فرمایا هذا وضوء من يضاعف له اللہ له الاجر مرتين، کہ یہ وہ وضو ہے جس کہ کرنے والے کے اللہ تبارک تعالیٰ ڈبل اجر دے دیتا ہے، وتوضا ثلاثا اور 3 بار وضو کیا، اور فرمایا وقال هذا وضوئي ووضوء الانبیاء من قبلی، کہ یہ میرا اور مجھ سے پہلے انبیاء کا کیا تھا وضو ہے، فمن زاد على هذا، اور جو زیادہ کرے گا اس پر، او نقص یا کم کرے گا، فقط تعدى وزر، تو اس نے حد سے تجاوز کا ذکر کیا، والوعید لعدم رؤیته، اور وعید جو ہے 3 مرتبہ کو سنت نہ جاننے کی وجہ سے ہے، کیا مطلب کہ وہ کہے کہ نہیں 3 مرتبہ جو ہے یہ سنت نہیں، یہ 2 مرتبہ سنت ہے، 2 مرتبہ سنت یا 1 مرتبہ، تو اس پر جو ہے اس نے جو ہے وہ کیا کرا، اس نے ظلم کیا نا، سنت نہ کرا دی، تو اسی وجہ سے البتہ اگر پانی کام ہو یا کسی اور وجہ سے، یا جو ہے آپ کو بہت زیادہ جلدی ہو تو پھر اس صورت میں جو ہے وہ کیا کرنی چاہیے، 3 سے کم کی بھی کیا ہوتا ہے حاجت یعنی ضرورت ہو سکتی ہے۔ پھر جو ہے آگے چلتے ہیں، پورا بھی ہے، اچھا دیکھو نا 2 منٹ ہے، آگے جو ہے کیا فرماتے ہیں، قال ويستحب، یہاں سے جو ہے امام صاحب ہدایت جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، یعنی متوضی کے لیے جو ہے مستحبات ذکر کرتے ہیں، اگرچہ یہ یہاں پر مستحبات میں سے جو ہے نیت کو ذکر کیا، لیکن نیت جو ہے صحیح قول کے مطابق جو ہے یہ سنتوں میں سے ہے۔ اچھا اب یہ نیت کسے کہتے ہیں، دل کے ارادے کو کہا جاتا ہے، مثال کے طور پر یہ کہہ لے کہ میں حدث دور کرنے کا ارادہ کرتی ہوں، یا یہ کہے کہ میں ایک ایسی عبادت کا قصد کرنے جو بغیر وضو کی طہارت کی صحیح نہیں ہوتا، تو اس طرح جو ہے کوئی بھی نیت کرنا جو ہے وہ کیا ہے مستحب ہے، نیت بلکہ سنت ہے۔ اب وضو کی نیت جو ہے یہ فرض ہے یا سنت ہے یا مستحب ہے، کیا معاملہ ہے ماجرا ہے، تو ائمہ ثلاثہ فرماتے ہیں، ائمہ ثلاثہ یعنی امام مالک، امام شافعی اور امام احمد رحمہم اللہ تعالی، وہ کہتے ہیں کہ فرض ہے، فرض وہ اسی وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ دلیل یہ ہے کہ قرآن کیا ہے، حدیث میں آتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ تمام اعمال کا در و مدار جو ہے وہ نیت پر ہے، تو یہ وضو بھی ایک عبادت ہے، تو اس وجہ سے یہ بغیر نیت کے قابل قبول نہیں ہوگی، جبکہ حناف فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ بغیر نیت کے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ بغیر نیت کے ثواب ملے گا، یعنی ہم کہتے ہیں کہ وضو کو بغیر نیت کے ثواب تو نہیں ملے گا، لیکن جو طہارت ہوتی ہے یعنی مفتاح الصلاۃ ہے، نماز کی کھولنے کی چابی جو ہے یہ کھل جائے گا، اس سے جو ہے اس وضو سے جو ہے آپ نماز آگے پڑھ سکتے ہو، ہم یہ کہتے ہیں، اگرچہ ثواب نہیں ملے گا کیونکہ اعمال کا دارمدار جو ہے وہ نیت پر ہے، تو اسی وجہ سے آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ سنت کو جو ہے اپنے اندر لایا کرے، اپنے بچوں کو پڑھا لیا کرے، تاکہ جو ہے انسان جو ہے صرف پاک نہ ہو بلکہ ساتھ ساتھ میں اس کو اجر بھی ملے۔ ہماری پہلی دلیل تو یہ ہے کہ حضور صلی اللہ اچھا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا تو ایک دلیل یہ ہو گیا نا انما الاعمال بالنیات، دوسرا دلیل ان کا یہ ہے کہ وہ اس وضو کو تیمم پر قیاس کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ تیمم میں جس طرح نیت کرنا واجب ہے، تیسرا وضو میں بھی تیمم کی طرح نیت کرنا واجب ہے۔ ہماری دلیل تو ایک یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایک شخص جو ہے وضو کا طریقہ سکھائے نا کہ اس میں نیت کی تعلیم نہیں دی. اگر نیت کا واجب ہوتا تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیوں کر چھوڑتے؟ کیوں کر چھوڑتے؟ اسے معلوم ہو گیا کہ نیت کرنا جو ہے یہ واجب نہیں ہے. ہماری دوسری دلیل یہ ہے کہ قرآن میں آتا ہے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا، یعنی پانی جو ہے وہ پاک ہے. تو چاہے اس کے ساتھ نیت ہو یا نیت نہ ہو، ہر صورت میں جو ہے وہ پاک ہو جائے گا، کیونکہ یہ تو اعلیٰ تطہیر ہے نا، اعلیٰ تطہیر ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے وضو جو ہے وہ کیا ہے، نماز کی شرائط میں سے ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے اس میں نیت کا محتاج جو ہے یعنی باقی نیت تو جس طرح نماز کے لیے باقی شرط جو ہے اس میں نیت کی محتاج نہیں ہے، تو اس طرح یہ بھی ایک شرط ہے، تو اس وجہ سے اس میں نیت بھی کی محتاجگی نہیں ہو گئے. ہم امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی دلیل تیمم کا جواب دیتے ہیں کہ یہاں پر اصل میں تیمم جو ہے وہ مٹی سے ہوتا ہے، اور مٹی سے کیا کرنا، تیمم کرنا، یہ امر تعبدی ہے. کیا مطلب؟ یہ خلاف قیاس جو ہے احادیث قرآن سے زیادہ فَإِن لَمْ يَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، یہ کیا ہے یہ جو ہے امر تعبدی ہے. امر تعبدی کہتے ہیں خلاف قیاس. تو جو چیز جو ہے امر تعبدی خلاف قیاس جو ہے قرآن اور حدیث سے ثابت ہو تو وہ اپنے محل میں رہتا ہے، اس پر دوسری چیزوں کا قیاس نہیں کیا جا سکتا. تو اسی وجہ سے جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے، تیمم پر جو ہے وضو کو قیاس کرنا قیاس مال فارغ ہے، یعنی یہ دور کے قیاس ہے، اس سے جو ہے قیاس کرنا آپ کا ٹھیک نہیں ہے. دوسرا یہ کہ تیمم میں جو ہے تیمم جو ہے اس کی لغوی معنی ہے قصد اور ارادہ کرنا، اور آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ہر اصطلاحی چیز میں اس کی لغوی معنی کا لحاظ رکھا جاتا ہے. تو اسی وجہ سے تیمم میں جو ہے ہم بھی کہتے ہیں کہ اس میں نیت و فرض ہے. دیکھو قال امام قدری فرماتے ہیں وَيُسْتَحَبُّ لِلْمُتَوَضِّئِ، مستحب ہے متوضی وضو کرنے والی کی عین یا طہارتا کہ وہ طہارت کی نیت کرے. فالنیت فی الوضوء سنت عندنا، پس نیت جو ہے وضو میں ہمارے نزدیک سنت ہے. عند الشافعی فرض، ان کے نزدیک جو ہے وہ فرض ہے. لانه عبادت، کیونکہ ان کے نزدیک جو ہے وضو ایک عبادت ہے. فلا يصح بدون نیت، پس عبادت صحیح نہیں ہوتی نیت کے علاوہ. کالتیمم، جس طرح تیمم. ولنا، اور ہماری دلیل لنا انه لا يقع قربة الا بالنیت، کہ کیا عبادت جو ہے وہ بغیر نیت کے صحیح جو ہے نہیں ہوتا. وضو کا ثواب جو ہے اللہ لا یقع قربۃ الا بالنیت، کہ وضو کا ثواب جو ہے وہ نیت کے بغیر نہیں ہوتا. ولکنہ یقع مفتاحا للصلاة لوقوعه طہارت باستعمال مطہر. ہاں البتہ وضو نماز کے لیے جو اعلی تطہیر ہے وہ ہو جاتا ہے، یعنی مفتاح کھل جاتا ہے، کیونکہ وہ پاک کرنے والے پانی کے استعمال سے طہارت ہو. بخلاف تیمم میں، کسی تیمم پر قیاس کرنے کے خلاف، لأن التراب غیر مطہر، کیونکہ مٹی جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ غیر پاک ہوتا ہے، وہ پاک نہیں ہوتا. الا فی حال ارادت الصلاۃ، مگر یہ کہ ارادے نماز کی حالت میں. او ہوا ينبئ عن القصد، یا تیمم قصد کی خبر دیتا ہے. تیمم کی لغوی معنی ہے قصد، ارادہ کرنا. تو اس وجہ سے جو ہے اس کے اصطلاحی معنی میں بھی لحاظ رکھا گیا، اس میں تیمم کو فرض قرار دیا، نیت کو فرض قرار دیا گیا ہے. باقی اگر کوئی سوال ہو تو پھر پوچھ لیں، ورنہ اسی پر اکتفا کرتے ہیں.